वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि पाकिस्तान और सऊदी अरब यकजान दो गालिब हैं। पिछले 4 बरसों में सऊदी अरब ने मुश्किल वक्त में तेल की फराहमी और माली मुआवनत की। वक्त आ गया है बाहमी ताउन को मुआशी शराकतदारी में बदला जाए। वज़ीर आज़म सऊदी कारोबारी शख्सियात से मुलाकात में इजहार ख्याल कर रहे थे। Saudi Arabia will always support Pakistan in every walk of life. In the recent past, in the last 4 years, the quantum of monetary support from His Majesty King Salman bin Abdulaziz and His Royal Highness the Crown Prince has given to Pakistan runs into billions of dollars, be it deposits in the State Bank of Pakistan, deferred payment facility on the import of oil. We have no words to thank this generosity. This is a unique relationship. It's like one soul and 2 hearts. Now is the time for us to sit down, to chart out a program. We should build a roadmap, a program through which not only we can enhance our tajara, but also investments in terms of employment, in terms of production, in terms of revenue generation, and so on and so forth. Agriculture or agricultural based, industrial investments, and then export all this production back to the Mamlaka and other places of the world. The government of Saudi Arabia and the government of Pakistan can sit down together and come out with option 1, option 2, option 3. There are many. For example, providing drinking water in Medina and Karachi. I remember in 1920 refinery in Pakistan. Yes. So we are ready to sit down and discuss about that refinery. वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ताह इस्माइल ने उम्मीद ज़ाहिर की है कि IMF प्रोग्राम एक आध दिन में बहाल हो जाएगा। आलमी मालियाती इदारे को सरकारी मुलाज़मीन की तनख्वाहों में इजाफे और 12 लाख आमदन पर इनकम टैक्स छूट पर कोई एतराज़ नहीं। इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू में वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि गरीब आवाम को रिलीफ देंगे, अमीरों पर टैक्स लगेगा। मुझे अल्लाह ताला की ज़ात से उम्मीद है कि एक आध दिन के अंदर ही हो जाएगा। IMF का तनख्वाह बढ़ाने से कोई ताल्लुक नहीं है हमारे, एज लॉन्ग एज वी हैव द पैसे, और 12 लाख रुपए के ऊपर जो है तनख्वाह पे वो इंशाअल्लाह ताला वो बात होगी। टैक्स एग्जेम्पशन का बता दें कि 12 लाख इंशाअल्लाह ताला उनको फंडामेंटल पता करेंगे। सर 47 बिलियन का जो रिलीफ दिया है उसमें कुछ कमी होगी? किसमें? इनकम टैक्स रिलीफ 47 बिलियन को साहिब सरबत लोग हैं उनके ऊपर टैक्स लगेगा, लेकिन गरीब आवाम को रिलीफ नहीं। वफाकी वज़ीर अयाज सादिक ने कहा है कि आरिफ अलवी का तरीका दुरुस्त नहीं। सदर ममलिकत को आइन की पासदारी करनी चाहिए। कौमी एहतसाब तरमीमी बिल आज नोटिफाई हो जाएगा। जबकि इमरान खान कटपट्टी पर पिस्तौल रखकर इलेक्शन का फैसला नहीं ले सकते। PTI चेयरमैन के मुतनाज़ा बयान पर कार्रवाई के लिए स्पीकर खत लिखें। कभी वो कहते हैं जी न्यूट्रल मेरी मर्जी से नहीं चलते, कभी कहते हैं इलेक्शन कमीशन नहीं करते, कभी वो कहते हैं जुडिशरी नहीं चलती। उनकी मर्जी से ये मुल्क नहीं चल सकता। उनकी मर्जी से अगर ये मुल्क चलता तो ये 4.25 साल में जो तबाही उन्होंने इस मुल्क के साथ की है ये ना होती। अपनी कुर्सी की खातिर उन्होंने पार्लियामेंट की और कॉन्स्टिट्यूशन की धज्जियां उड़ाई। उन्होंने वो किया जो पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं हुआ। जमहूरियत तो ये है कि यहाँ खड़े होकर अपोज करें, यहाँ खड़े होकर तनकीद करें, मगर अगर वो चाहते हैं कि ब्लैकमेल करके और पिस्तौल हमारे कनपट्टी पे रख के हमसे इलेक्शन ले लेंगे तो वो नहीं मिलना। इन्होंने पहले भी वो ड्रामा किया, पहले खड़े होकर गालियां दी पार्लियामेंट को और क्या कुछ नहीं कहा, और फिर उसी पार्लियामेंट में आके बैठे। हम तो फिर कहते हैं गालियां बहुत दे दी, आओ पार्लियामेंट में बैठो, पार्लियामेंट में हिस्सा लो, मगर जो कुछ सदर साहब ने किया काबिल मजम्मत है। वो सदर पाकिस्तान है, वो सदर PTI के नहीं हैं। उनकी एक शख्स की मर्जी इस पे ना मुसल्लत की जाए और डिक्टेशन अपनी पार्टी से, अपनी जमात से लेना मुनासिब नहीं है। ये जमहूरियत जो रवायत और कॉन्स्टिट्यूशन और रूल्स ऑफ बिजनेस को जो वायलेट किया जा रहा है, ये कोई अच्छी रवायत नहीं है। खान साहब ने जो गुफ्तगू की थी, जिस गुफ्तगू में उन्होंने खुदा न खास्ता पाकिस्तान के टूटने की बात की, जिस गुफ्तगू में उन्होंने फ़ौज को तबाह और बर्बाद होने की खुदा न खास्ता बात की, वो मैंने आपसे गुजारिश की थी एक हुकूमत पाकिस्तान को ख़त लिख दें कि कम अज़ कम उसके ऊपर तो कार्रवाई करें, अदालत का दरवाज़ा खटखटाएं और पूछें कि इसके ऊपर क्या होना चाहिए। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा है कि तहरीक इंसाफ ने मुखालिफिन के खिलाफ नैब को इस्तेमाल किया
اپوزیشن نیب قانون کو NRO کہتے ہیں، کیسز تو ان کے نکل رہے ہیں، ایسا نہ کریں، یہ ملک ہوگا تو ہماری سیاست بھی ہوگی، مل کر چلیں۔ وہ سینٹ میں اظہار خیال کر رہے تھے۔ ضمانت کے قانون کو ہم نے اور بہتر کیا، کیونکہ دنیا جہان میں کہیں پہ اتنا ڈریکونین لا نہیں ہے کہ آپ کسی شخص کو اٹھا کے جیل میں ڈال دیتے ہیں کہ تمہارے خلاف الزام ہے تم نے 22 کروڑ کی یا 22 ارب روپے کی کرپشن کی ہے، 3 سال وہ جیل میں رہتا ہے، فل فلیج ٹرائل کے بعد عدالت کہتی ہے کہ ہم آپ کو باعزت بری کرتے ہیں۔ سر ان 3 سالوں کا حساب کون دے گا؟ عمران خان صاحب نے 20 دفعہ یہ ٹی وی پہ بیٹھ کے فلور آف دا ہاؤس پہ کہا کہ اگر آپ نے اس ملک کو چلانا ہے تو اکاؤنٹیبلٹی لاز کو تبدیل کرنا ہے۔ آپ اسے NRO کا نام دیتے ہیں، NRO یہ آپ کے لیے سے آپ کے نکل رہے ہیں۔ وہ چاہے 54 ارب روپیہ شہزاد اکبر صاحب کا دیا گیا جو کہ مال مسروقہ برآمد ہوا اور جمع کرا دیا گیا کسی شخص کے جرمانے کی مد میں، یہ عثمان بزدار صاحب کے لیے NRO ہے جنہوں نے 900 کنال زمین راتوں رات اپنے نام کروا لی تھی۔ ملک آگے بڑھائیں خدا کے لیے، نیب ترامیم کے حوالے سے ایک ایک شک پہ انہیں سیٹسفائی کریں گے۔ PTI رہنما فواد چودھری نے کہا ہے نیب قانون میں ترمیم NRO 2 ہے، اس ترمیم سے شریف اور سرداری فیملی کو خاص طور پر فائدہ دیا گیا ہے۔ وزیر اعظم اور وزیر خزانہ کا امریکی سفیر سے IMF ڈیل کرانے کا کہنا شرمناک ہے۔ ملک میں عجیب صورتحال ہے، حکومت میں موجود ٹولہ اپنے کیسز ختم کرنے کے لیے کوشاں ہیں۔ وہ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کر رہے تھے۔ IMF سے جو ان کی ڈیل نہیں ہو رہی، اب کتنا شرمناک ہے کہ پاکستان کا وزیر اعظم اور پاکستان کا وزیر خزانہ امریکن امبیسڈر کو کہہ رہے ہیں کہ IMF سے ہماری ڈیل کرائیں۔ کوئی سمجھ نہیں آ رہی اس حکومت کو اور وزیر خزانہ کو، ان کی وفاقی ٹیم کو کہ کرنا کیا ہے۔ اتنے نالائق اور اس قدر سطحی لوگ جو ہیں وہ اس وقت پاکستان کے اوپر حکومت کر رہے ہیں کہ ہمیں تو ڈر لگنا شروع ہو گیا ہے کہ یہ کدھر لے کے جائیں گے ملک کو۔ قانون سب کے لیے برابر ہونا چاہیے، لیکن اس لاء کے ذریعے شریف فیملی اور زرداری فیملی جو ہے اس کو اسپیسیفکلی جو ہے وہ فائدے دیے گئے۔ ایفیکٹولی NRO 2 ہے جس کو آج جو ہے یہ امپلیمنٹ کیا ہے، صدر مملکت نے اس کو سائن کرنے سے انکار کر دیا۔ تو پاکستان میں اس وقت ایک جو ہے وہ ایک عجیب و غریب قسم کا ایک معاملہ چل رہا ہے جس میں مدعی بھی وہ خود ہے، منصف بھی وہ خود ہے، اور انہوں نے اپنے کیسز میں ہی خود کو یہ فیصلہ دے دیا ہے کہ یہ سارا کام ہم اس کو جو ہے وہ لے کے کریں گے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما طلال چودھری نے کہا ہے کہ لانگ مارچ کے بعد جمعے اور اب اتوار کو احتجاج کی کول بھی پٹ گئی۔ عمران خان نے احتجاج کی 3 ناکام کولز دیں، پنجاب سے صرف 700 لوگ باہر نکلے۔ قائد انقلاب کے بچے برطانیہ میں ہیں اور دوسروں کے بچوں کو سڑکوں پر بلا رہے ہیں۔ عمران خان کا حساب پہلے اور انتخاب بعد میں ہوگا۔ لانگ مارچ کی کال دی، پٹی، جمعے کی کال دی، پٹ گئی، اتوار کی کال دی، وہ بھی بچا پٹ گئی۔ ہیٹرک کی ہے آپ نے ناکام کالوں کی۔ قائد انقلاب جو ہے وہ AC والے کمرے کے اندر بنی گالا کے اندر چھپے بیٹھے ہیں۔ قائد انقلاب کے بچے برطانیہ میں ہیں اور دوسروں کے بچے اور نوجوانوں کو کہا جائے کہ آپ سڑکوں پہ نکلیں۔ ایسے انقلاب خان صاحب نہیں آ سکتے۔ یہ انقلاب نہیں ہے، یہ آپ کا ایک ڈرامہ ہے صرف اقتدار تک پہنچنے کے لیے۔ یہ اسی طرح جیسے تبدیلی کا ڈرامہ کیا تھا۔ آپ کے پیٹ کے اندر جو مروڑ اور جو انقلاب کا ہر 10ویں 15ویں دن اٹھتا ہے وہ انقلاب کا نہیں ہے۔ وہ جب آپ سے حساب کی بات کی جاتی ہے تب آپ کو انقلاب یاد آتا ہے۔ یہ انقلاب نہیں، یہ آپ حساب سے ڈر رہے ہیں۔ حساب تو ہوگا، اور خان صاحب بالکل ذہن میں رکھیں، حساب پہلے ہوگا، انتخاب بعد میں ہوگا۔ تمام ایویڈنس عدالتوں میں رکھیں گے، ایسی ایویڈنس ہوگی جسے کوئی ڈینائی نہ کر سکے۔ اس کے بعد یقیناً آپ بنی گالا سے آپ کو تشریف لے جانا پڑے گی، اڈیالہ بھی۔ قومی سلامتی کی پارلیمانی کمیٹی کا ان کیمرہ اجلاس طلب کر لیا گیا۔ اجلاس میں آرمی چیف DGISI قومی سلامتی امور پر بریفنگ دیں گے۔ قومی اسمبلی اجلاس میں قومی سلامتی کی پارلیمانی کمیٹی کے لیے ایوان مختص کرنے کی تحریک وزیر پارلیمانی امور مرتضیٰ جاوید عباسی نے پیش کی۔ اجلاس 21 اور 23 جون کو قومی اسمبلی ہال میں ہوگا۔ ذرائع کے مطابق اجلاس میں آرمی چیف DGISI قومی سلامتی امور پر بریفنگ دیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے مسلم لیگ نون کے رکن پنجاب اسمبلی جلیل احمد شرک پوری نے ملاقات کی۔ جلیل احمد شرک پوری نے حمزہ شہباز کی قیادت پر اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ وہ مسلم لیگ نون کے ساتھ کھڑے ہیں۔ رکن پنجاب اسمبلی جلیل شرک پوری ایک عرصے سے لیگی قیادت سے ناراض تھے۔ ان کو منانے میں جاوید لطیف اور رانا تنویر نے اہم کردار ادا کیا۔ میاں جاوید لطیف نے جلیل شرک پوری کو نواز شریف کا پیغام پہنچایا۔
वज़ीर आला पंजाब से मुलाकात के बाद मियां जलील शरकपुरी ने बताया, हमजा शहबाज से मुलाकात को ख्वाहिश जाहिर की थी। मुस्लिम लीग नून पहले भी मेरी जमात थी, अब भी है। जलील शरकपुरी ने कहा कि इमरान खान से मोहब्बत और एतमाद का रिश्ता रहेगा। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में पीटीआई के कबायली अरकान अपनी हुकूमत पर बरस पड़े। सूबाई वज़ीर सोशल वेलफेयर ने कबायली अवाम के लिए अपनी वजारत कुर्बान करने का ऐलान कर दिया। कबायली अरकान ने बजट इजलास का बायकॉट किया। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में अपोजिशन नहीं बल्कि हुकूमती कबायली अरकान की अपनी ही सूबाई हुकूमत और साबिका वफाकी हुकूमत पर गोलाबारी, सेहत कार्ड, फंड्स की गैर मुनसिफाना तकसीम, जम कबायली अजला को सूबाई हुकूमत की जानिब से नजरअंदाज किए जाने पर एहतजाजन बजट इजलास से वॉकआउट कर दिया। हुकूमती अरकान का कबायली अवाम के हकूक के लिए आखिरी हद तक जाने का अंदिया दे दिया। अरकान कहते हैं कबाइल के लिए न सिर्फ सूबाई हुकूमत बल्कि वफाकी हुकूमत के खिलाफ भी एहतजाज करेंगे। हमारे अपने सूबाई गवर्नमेंट से भी गिले शिकवे है और फेडरल गवर्नमेंट से वो तो ऑलरेडी हमारे खिलाफ है। मैंने ये बात की है कि ये मेरा मिनिस्ट्री जो है या जो भी है ये मेरा कबाइलों पे कुर्बान है, कोई मसला मेरे लिए नहीं है। आवाज़ हम अगर ना उठा सकें इसी थ्रेट की वजह से कि हम मेंबर नहीं रहेंगे, ये चीज़ नहीं रहेंगे, तो ये नामुमकिन बात है। हम अगर बने हैं, हम अपने आवाम की आवाज़ उठाने के लिए बने, अगर उस पर हमारी कोई किस्म की कुर्बानी जाती है तो कुर्बानी जाए। कबायली हुकूमत और अपोजिशन अरकान के एहतजाजन वॉकआउट के बाद कोरम टूट गया। मसनद नशीन ने इजलास कल तक मुलतवी कर दिया। कराची की मकामी अदालत ने डॉक्टर आमिर लियाकत की मौत का सबब जानने के लिए मेडिकल बोर्ड बनाने के अहकामात जारी कर दिए। इस हवाले से जुडिशल मजिस्ट्रेट की जानिब से सेक्रेटरी हेल्थ को खत लिख दिया गया है। खत में कहा गया है कि आमिर लियाकत के पोस्टमार्टम के लिए मेडिकल बोर्ड तश्कील दिया जाए और तारीख भी मुकर्रर की जाए। आमिर लियाकत के पोस्टमार्टम के लिए ज़रूरी इक़दामात करने का हुक्म भी दिया गया।